सूरकांचल सीजन 3 यारियां तानिया ताई नावल किस नंबर 13। अबीरा घर लौटी तो आंखों में नमी थी। वो नूर से चुपती अपने कमरे में आ गई। कुछ देर बाद वो फ्रेश होकर नीचे आई। अबीरा, मेहमान आने वाले हैं, जल्दी तैयार हो जाओ। अपने पीछे आहट महसूस करके वो मुड़ी तो अबीरा तैयार थी। वो बहुत प्यारी गुड़िया सी लग रही थी। नूर मुस्कुरा दी। मैंने सोचा कि दावत में सबको ही बुला लूं, तभी कॉल कर दी। वो सब लोग भी आएंगे। बस तुम बाहर देख लो, सफाइयाँ ठीक तरह हो गई हैं। वो मसरूफ सी बोली। खाना तकरीबन बन चुका था। मामा, अबीरा ने पुकारा। वो मसरूफ सी बोली। आप हैदर अंकल को इनकार नहीं कर सकते ना, वो बोली तो नूर झटके से मुड़ी। किस बात के लिए इनकार करना है, वो संजीदगी से पूछने लगी। अजान के लिए, अबीरा बोली। अबीरा, तुम्हारा दिमाग ठीक है? मंग हो तुम उसकी, मगर मैं बनना नहीं चाहती। वो बिल्कुल भी सीरियस इंसान नहीं है। उसकी हज़ारों लड़कियां गर्लफ्रेंड्स हैं। वो सारा सारा दिन उनसे बातें करता है। वो उन्हें छूता है, क्यों? मैं तो ऐसा नहीं करती। फिर क्यों ऐसा करता है? वो मेरे हाथ से चीज़ निकाल कर फ़कीर इंसान अपनी गर्लफ्रेंड्स को पहनाता है। सब मेरा मजाक बनाते हैं। मैं थक गई हूँ इस खेल से। वो वाकई रो दी। नूर एकदम उसकी तरफ बढ़ी, जबकि अबीरा ने अपने गाल साफ किए। मामा, मैं आप लोगों को हर्ट नहीं करना चाहती, लेकिन प्लीज़ मेरे लिए कोई और इंसान देखें सिवाय उसके। कहकर वो बाहर निकली तो पीछे अयान भी खड़ा था। चेहरे पर संजीदगी थी। नूर भी परेशानी से उसे देख रही थी, जबकि अबीरा झिझक कर दूर हो गई। हालांकि वो बाप से बिल्कुल नहीं शर्माती थी, लेकिन आज उसके रोने पर वो दोनों ही परेशान हो गए थे, क्योंकि पहले वो ये सब हंसी मजाक में ले लेते थे, लेकिन अबीरा संजीदा हो गई थी। ये बात उन लोगों को परेशान कर गई थी। नूर आपी ने ही ये ख्याल कर लिया हमारे घर होनी चाहिए थी ये दावत, बल्कि मैं तो कहती हूँ खैर बरकत के लिए मिलाद करा लें। रुशाने ने उन सब की तरफ देखा। कह तो ठीक रही है रुशाने, घर में अजीब ही माहौल है। आयत भी बोली, जबकि लैला शर्मिंदा सी हो गई। उसे लगा ये सब उसकी वजह से हो रहा है। परेशान मत हो, हम सब एक ही हैं। हमारे बच्चों की परेशानी हमारी ही है। इसमें तुम्हारा इस तरह घबराना नहीं बनता। नैना ने नरमी से कहा तो वो उसकी जानिब देखने लगी। हाँ ठीक कह रही है नैना, ये तुम्हारा नहीं हम सबका मसला है। हमारे बच्चे हैं, बस नूर के घर से होकर आ जाए, फिर अपने घर में भी खैर बरकत के लिए अल्लाह का जिक्र कराएंगे। वो सब मुत्तफिक हुए। जल्दी तैयार हो जाना सब, नैना ने कहा और उनकी महफिल बर्खास्त हो गई। रुशाने ने अदा को आवाज़ लगाई। तुम तैयार नहीं हुई अभी? वो अदा को उसे हुलिये में देखकर बोली। हमने नहीं जाना मम्मा, और बेजारियत से बोली। रुशाने को जी भर का गुस्सा आया था उस पर। आंखें सुकेड़ के दिखने लगी। मैं ऊपर आई ना तो तुम्हारे रख कर लगाऊंगी। तैयार हो जाओ और माही से भी कह दो, वो हमारे साथ चलेगी। और जाना भाभी? वो तो जाएंगी, बहू है हमारे घर की। जाना ने ये अल्फाज सुने तो तल्खी से मुस्कुराई। 7 माह से ये बहू एक कैद खाने में कैद थी। तब किसी ने नहीं सोचा था। वो सर झुटक गई और अपनी दवाई लेने लगी। भाभी आप चलेंगे ना? अदा ने प्यार से कहा। हालांकि वो सब एक ही उम्र की थी, लेकिन अदा को अच्छा लगता था उसे इस तरह इज्जत देना, ताकि उसके दिल में नरमी पैदा हो। नहीं, मुझे नहीं जाना, बस अपने घर जाऊंगी, उसने कहा और पानी का घूंट भरा। माही की तरफ अदा ने देखा। वो कंफ्यूज सी हो गई। मैं कैसे? पहले ही वो यहाँ रहने पर शर्मिंदा सी थी। उस दिन के बाद अरियान से कोई बात नहीं हुई थी। आप भी कैसी थी ये नहीं पता चला था। वो खुद बेचैन थी। प्लीज़ आप लोग चल लें, वरना हमारा भी दिल नहीं करेगा। वो बैठ गई। कुछ ही दिनों में आपस में बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। वो दोनों चुप हो गई। प्लीज़, वो आंखों में आंसू भर आई। चाना ने उसकी जानिब देखा। उसकी तबीयत में नरमी थी। वो उसके शाने पे हाथ रख गई। रोने क्यों लग गई? अल्लाह ताला तुम्हारी आंखों को कभी आंसू ना दे, वो बोली। प्लीज़ फिर चल लेना, वो बेताबी से बोली। चाना ने माही की जानिब देखा, जिसको ये मौका ठीक लगा था अरियान से बात करने का, और वैसे भी उसकी शादी होने वाली थी। वो दोनों राजी हो गई तो अदा खुशी से झूम उठी।
بس ٹھیک ہے، پھر جلدی سے ریڈی ہو جاتے ہیں، ادا نے کہا اور اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ شانہ کو بھی اٹھنا پڑا اور ماہی بھی اٹھ گئی تھی۔ ادا تیار ہو کر آئی تو الگ ہی روپ چڑھا تھا کہ روشان نے اس کی نظر اتار کی۔ گھبرا کر اس نے بہت خوبصورت ڈارک کلر رنگ کا لباس پہنا تھا، اور ڈارک کلر وہ اکثر بہت کم پہنتی تھی۔ تب بھی وہ بہت مختلف سی لگ رہی تھی۔ کھلے بال جو آبشار کی طرح کمر سے نیچے بہہ رہے تھے۔ وہ کچھ جھجک سی گئی جبکہ جانا نے ادا کا ہی سوٹ پہنا تھا۔ وائٹ کلر میں وہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی، لیکن چہرے پر ذرا افسردگی سی تھی۔ لیکن وہ ان سب میں سے کسی سے نہیں ملی تھی۔ وہ لوگ بھی شرمندہ سی ہو گئی۔ ماہی البتہ بہت ہی آکورڈ فیل کر رہی تھی۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، اس کی تعریف سب نے کی تو اس کے چہرے پر بکھرنے والی سرخی پر وہ سب ہنس تھی۔ ان سب کو ڈرائیور پہلے ہی لے جا رہے تھا، تبھی وہ لوگ جلدی چلی گئی تھی اور باقی سب بھی چلے گئے تو حیدر نے ان چاروں کو ٹیکسٹ کیا کہ دعوت ختم ہونے سے پہلے وہ جہاں کہیں بھی ہوں فوراً واپس پہنچ جائیں۔ اشر کا دل بالکل نہیں کیا تھا۔ اس نے ٹیبل پہ موبائل پھینکا اور ابھی اگلا پیشنٹ بلاتا ہے کہ آئس کو دیکھ کر کچھ سکون سا ملا تھا۔ جی جناب، تو کتنی دیر یہ ٹماٹر بن کے گھومیں گے آپ؟ وہ اس کی ٹیبل پر چڑھ کر بیٹھا۔ یار تم کیوں آئے ہو یہاں پر؟ وہ ناراضگی سے بولا۔ بھائی غلطی تسلیم کریں، آئس کی بات میں اس نے سرخ نظروں سے دیکھا۔ اس عورت نے میری بیٹیاں مار دیں۔ واقعی لڑکیاں تھیں؟ آئس ایک دم دنگ رہ گیا۔ ہاں، اشر اداسی سے بولا۔ آئس لب بھیج گیا۔ کیا تو سب کچھ آپ نے ہے نا، اب ٹھیک بھی آپ کریں، آپ بھابھی کو منا لیں، ایسی 10 لڑکیاں اور ہو جائیں گی۔ وہ آنکھ دبا کر سیکرٹ لبوں میں دبا کر بولا۔ بے شرموں کے باپ، یہاں دیوار پہ بڑا بڑا لکھا ہے کہ سگریٹ نوشی صحت کے لیے مضر ہے۔ وہ پہلی بات پر ٹوکتا اسے دیوار پہ لگا بینر دکھانے لگا۔ چلو یہاں تو پی سکتا ہوں، کم از کم میرے باپ کا ہسپتال ہے۔ اریان اور اذان آ رہے ہیں، ابیرہ کے یہاں دعوت ہے، سب آ گئے اینڈ ڈیڈ کے آرڈرز تو جانتے ہیں نا آپ۔ ایک منٹ، یہ تم ڈیڈ کی کب سے ماننے لگے؟ اشر حیران ہوا تھا۔ جب سے انہوں نے بن کہیں میرے دل کی بات جان لی۔ وہ مسکرایا۔ اشر اسے گھورنے لگا۔ اچھا یار، سب کو اکٹھے بتاؤں گا، اب مجھے گھر ہی نہ ڈالو، اٹھو چلتے ہیں۔ میں نہیں جا رہا، اگر وہاں وہ ہوگی تو میں نہیں بیٹھوں گا۔ شرم کریں، چھپ چھپ کے سارے گل کھلا لیے، اب لوگوں کے سامنے انہیں اپنا نہیں رہے۔ عورت سے محبت کریں، اسے تکلیف نہ دیں۔ اچھا تو عورت نے مجھے جو تکلیف دی ہے، اشر ماہم پر طنز کرتا بولا۔ خدا کی قسم، اسے تو ڈھونڈ کے گھسیٹ کے آپ کے قدموں میں لاؤں گا، لیکن جانا بھابھی کا قصور نہیں ہے۔ جتنی سزا وہ بھگت چکی ہیں، وہ بھی ظلم میں شامل ہوتا ہے، وہ بولا تو اشر چپ ہو گیا۔ تبھی اریان اور اذان کی کال آنے لگی تو وہ اشر کو زبردستی کھینچ کر وہاں سے نکال کر باہر لے آیا۔ ماحول کافی اچھا تھا، وہ سب خوشخبریوں میں لگے تھے۔ نور کے مہمان بھی آئے ہوئے تھے، یعنی ایان کے دوست کی فیملی۔ وہ لوگ اچھے تھے اور ان کا بیٹا بھی کافی پر اعتماد تھا اور دیکھنے میں بھی بہت ہینڈسم تھا۔ ذریعہ بار بار سعد کو بھی کال کر رہا تھا، جس نے کچھ دیر تک آنے کا کہا، اور جب وہ آیا تو ذریعہ اپنے گہرا سانس بھرا۔ ہر جگہ لیٹ ہی پہنچتا تھا، لیکن حیدر کے صاحبزادے اب تک نہیں پہنچے تھے۔ سعد بھی اسلام کرتا ان سب کو جوائن کر چکا تھا۔ جانا نارمل بیٹھی تھی لیکن کسی سے نہیں بولی تھی، مگر ابیرہ کے ہوتے ہوئے کسی کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں پڑ رہی تھی۔ جبکہ ماہی پہلے کچھ تو کنفیوز ہوئی، لیکن جب سب نے اس کی یہ جھجک ختم کی تو وہ اچھا محسوس کرنے لگی۔ کبھی فیملی اور خاندان دیکھا نہیں تھا، اور اب جو دیکھا تھا تو دل میں ایک اچھا احساس تھا۔ کھانا لگ گیا اور سب نے ان چاروں کا انتظار کرتے کرتے کھانا کھا بھی لیا، اور جب وہ کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو اذان، اریان اور اشر اندر آتے دکھائی دیے۔ ماہی اریان کو دیکھنے لگی جو سیاہ شلوار سوٹ میں تھا اور سر کو سفید سی رنگت ویسے ان چاروں کی ہی تھی، لیکن وہ پٹھان سا لگتا تھا۔ وہ ہر کسی مسکراہٹ سے اپنے بھائیوں کے ساتھ چل رہا تھا، جبکہ اذان
بلو جینس اور وائٹ ٹی شرٹ میں تھا۔ اس کے مسلس اس ٹی شرٹ کے تنگ بازو میں اچھے خاصے بندھے ہوئے تھے اور وہ تو ہمیشہ سے ہی ہینڈسم لگتا تھا۔ جبکہ اشر وائٹ ڈریس شرٹ اور بلیک پینٹ میں تھا، جبکہ اس نے اپنے بازو پہ کوٹ ڈالا ہوا تھا۔ وہ تینوں چلتے ہوئے ہی کسی فلم کے ہیرو لگتے تھے، جبکہ ان کے پیچھے ہمیشہ کی طرح اپنی وجاہت کے جوہر سے بے نیاز گوگلز لگائے وہ سر سے پاؤں تک بلیک شرٹ اور برانڈ میں ملبوس بلیک گوگلز لگائے، اپنی چمکتی آنکھوں کو چھپائے مہنگی گھڑی، مہنگا جوتا اور ایسی خوشبو جو اس کی آمد کا پتہ دے۔ وہ سین چالتا ہاتھ میں پھول لیے اندر آ رہا تھا، اور جب اپنے بھائیوں کے ساتھ ملا تو سب بس آئس کو ہی تکتے رہ گئے۔ اس کے مسلس بھی اس کی شرٹ کے بازو میں محسوس ہو رہے تھے۔ وہ لوگ اندر آئے تو نور کھڑی ہو گئی۔ آؤ بیٹا، وہ مسکرا کر بولی۔ آئس حالانکہ ان سب میں سب سے چھوٹا تھا، پھر بھی شخصیت میں ایک بات تھی جو کہ چاروں سو پھیل سی جاتی۔ اس نے نور کی جانب وہ بوکے کیا اور وہ ذرا شرما سی گئی، جبکہ آئس ہلکا سا مسکرایا۔ گوگل سے پیچھے سے وہ بس ایک ہی لڑکی کو دیکھ رہا تھا، جس کا اسے یقین تھا اسے اگر محفل نے مڑ کر دیکھا تھا تو اس نے تو بالکل بھی نہیں دیکھا ہوگا۔ وہ گہرا سانس بھر گیا۔ اسے زیادہ دیر لگا لیتے۔ حیدر نے ان چاروں کو گھورا۔ تمہارے باپ کا نکاح تھا نا آج، جو اتنا بن ٹھن کے پہنچے ہو سارے۔ اس نے فوراً ان کو چاڑ دیا، جبکہ وہ چاروں ڈٹائی سے باپ کو دان دکھانے لگے۔ اشر نے جانا کی جانب دیکھا، وہ بھی وہیں بیٹھی تھی، لیکن جانا نے اس کی صورت نہیں دیکھی تھی۔ اشر دان پیش کیا اور اذان نے بھی ابیرہ کی طرف دیکھا۔ وہ اپنے مخصوص حلیے میں تھی، لیکن اس نے اذان کو بالکل نہیں دیکھا تھا، اور اریان اور ماہی کی نگاہ ایک دوسرے سے ٹکرا گئی۔ وہ جھجک سی گئی۔ اریان البتہ مسکرا دیا تھا۔ ان چاروں کے لیے الگ سے کھانا لگایا گیا تھا۔ وہ کھانا کھانے لگے۔ اشر نے سب سے پہلے کھانا چھوڑ دیا۔ وہ عجیب سی بے چینی کا شکار تھا۔ وہ تینوں نے اس کی جانب دیکھا۔ ریلیکس، اریان بولا۔ تو یو سی، موم نے میری طرف دیکھا تک نہیں، وہ بھڑکنے کو بےتاب تھا۔ تو غلطی بھی تمہاری ہے، اذان نے کہا، جبکہ اشر کا بس نہیں چلا اس کے منہ پر دیکھ کر ماری پلیٹ۔ تھک گیا تھا وہ اس بکواس سے کہ غلطی اس کی ہے۔ آئس نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور اسے کچھ بھی بولنے سے روکا۔ وہ لوگ کھانا کھا رہے تھے، جبکہ سب بڑے پھر سے باتوں میں لگ گئے اور کھانا مختصر سا کھا کے وہ چاروں بھی ان سب کی باتوں میں ملبوس ہو چکے تھے۔ سب چیز ٹھیک تھی سوائے اس کے گوگلز کے پیچھے سے بھی، البتہ نظریں ادا کو جلسا سی رہی تھیں۔ وہ گاڑی میں سوار ہوتی ہی کہ کسی نے اس کی کلائی جکڑی اور اسے ایک دم پیچھے کی جانب کھینچ کر گاڑی میں بٹھا لیا۔ اشر اچانک گاڑی سے اترنے لگی، لیکن گاڑی کو وہ لاک کر چکا تھا۔ کہاں لے جا رہے ہیں مجھے؟ وہ سب مجھے ڈھونڈ رہے ہوں گے، وہ بےساختہ بھیگے لہجے میں بولے۔ کیوں، کیا ہوا؟ پہلی بار مجھ سے مل رہی ہو؟ وہ سکون سے بولا۔ گاڑی سٹارٹ کر گیا۔ پلیز اشر، گاڑی روکے، مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا، وہ بےساختہ روتی ہوئی بولی۔ لیکن اس کے دماغ میں یہ بات نہیں بیٹھ رہی تھی۔ اس کے سر پہ بس غصہ سوار تھا اور کچھ بھی نہیں۔ ساری گاڑیاں پوری ہو چکی تھی۔ ادا پریشانی سے حیدر کی جانب دیکھنے لگی۔ انکل، بھابھی، وہ بولی تو آئس نے اس نرم آواز پر مڑ کر دیکھا۔ کہاں ہے جانا؟ حیدر نے ارد گرد دیکھا۔ بھائی لے گئے ہیں، کچھ نہیں ہوتا، وہ ان کی بیوی ہے، آئس تحمل سے بولا۔ وہ پاگل ہوا ہے آج کل، بیوی کو بیوی سمجھ نہیں رہا، کہاں لے کر گیا ہے؟ حیدر غصے سے بولا۔ ڈیڈ، وہ نرمی سے اس کا شانہ تھام گیا۔ کچھ نہیں ہوگا، آپ لوگ بیٹھیں، وہ بولا، جبکہ ادا کو شدید غصہ چڑھا تھا اس پر، اور وہ گاڑی کی جانب بڑھی، مگر گاڑی میں جگہ نہیں تھی۔ تم دوسری گاڑی میں آ جانا، اذان آگے گاڑی بڑھا لے گیا۔ اس کا چہرہ بھی بے حد سنجیدہ تھا، کیونکہ آج ابیرہ کو کسی اور مرد کے ساتھ ہنستے کھلکھلاتے اور اٹھتے دیکھ وہ تب سا گیا تھا۔ جبکہ دوسری گاڑی اریان ڈرائیو کر رہا تھا اور نگاہ پیچھے بیٹھی ماہی پر ہی تھی، جو شاید اسے بات کرنا چاہتی تھی۔ کوئی ادا کے لیے کوئی جگہ نہیں بنی تھی، روشانیں جا چکی تھی۔ تم آئس کے ساتھ آ جاؤ، سعد نے کہا تو انداز میں لاپرواہی تھی، جیسے وہ اس بات کو بالکل نارمل لیتا ہو۔ ادا نے بھائی کا ہاتھ تھام لیا، جبکہ آئس نے اس کی اس حرکت پہ مٹھیاں بھینچ لیں۔ کیا ہوا تھا؟ وہ بولا اور بائک پر سوار ہوا۔ اس نے اپنے کسی دوست کی طرف جانا تھا۔
भाई, आप हमें पहले छोड़ देना प्लीज़। गुड़िया, यहाँ से करीब है उनका घर। फिर तुम थोड़ी देर वेट करो, मैं आता हूँ। वो कह के गाल थपथपा कर चला गया। जबकि आइस गाड़ी से टेक लेकर सिगरेट सुलगाने लगा था। सुलगा कर उसने लाइटर गाड़ी में फेंका और धुआं हवा में छोड़ता सुकून से उसे देखने लगा। जबकि अदा मजीद उसके तमाशे नहीं देख सकती थी, तब भी अंदर जाने लगी और इससे पहले वो अंदर जाती कि आइस ने आगे बढ़ के उसकी कलाई पकड़ ली। हाथ छोड़े हमारा, वो गुस्से से बोली। छोड़ दूंगा, आराम से गाड़ी में बैठो। उसे गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठने का कहने लगा। हमारा भाई हमें ले जाएगा, हमारी परवाह ना करे, वो बोली और फिर से जाने लगी। अदा, वो नरमी से बोला। हमारा नाम मत ले, वो गुस्से से बोली। आइस भड़क कर उसकी कलाई खींच कर वहां से उसे गाड़ी में धकेल गया था। अदा उसे अपना छुड़ाने की कोशिश करने लगी थी। आइस दूसरी तरफ से गाड़ी में बैठा और गहरा सांस भरा। जबकि अभी अदा की तरफ देखा ही था कि उसने खींच कर थप्पड़ मारा। खोलें गाड़ी, वो सुर्ख नजरों से उसे देखते हुए बोली। आइस ने उसकी दोनों कलाइयां थाम ली। तुम्हें क्यों नजर नहीं आता कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ? मेरी आंखों में देखो, मेरे साथ ऐसा रवैया ना रखो। तुमसे मोहब्बत मेरा जुर्म नहीं है। मैं आपसे नहीं करती मोहब्बत, वो एक एक लफ्ज चबा कर बोली। तो अरियान से करती हो? वो खूनी नजरों से देखते सवाल कर रहा था। हाँ, वो जिद्दी लहजे में बोली और आइस की पेशानी पर तेवरी पड़ी। करते हैं हम उनसे मोहब्बत क्योंकि वो इज्जतदार है। तो मैंने किसकी इज्जत लूटी ली है जो मुझ में ऐब नजर आ रहे हैं तुम्हें? वो चिल्लाया था। गाड़ी में उसके गिराने की आवाज़ गूंजी और अदा कानों पर हाथ धर के। प्लीज़ आइज, हमें जाने दें। हम हम आपको नहीं पसंद करते। उसकी पेशानी के रगे देखने लगी थी, जो इस तरह बोल रही थी गोया अभी खून की चिंगारी निकलेगी और उसके मुंह पर पड़ेगी। वो स्टीयरिंग थामे सब से उसे देखने लगा। उसने दरवाज़ा खोल दिया। वो रोते हुए वहां से भागी जबकि आइस ने गाड़ी ड्राइव की। उसका जहन सुन हो चुका था और ऐसा लगता अभी फट जाएगा। वो घर में दाखिल हुआ और ऊपर कमरे में चला गया। दरवाज़ा लॉक कर लिया। उसके बाद घर का एक एक शख्स दिल थामे उसके दरवाजे के बाहर था, क्योंकि आइस हैदर ने अपने कमरे की एक एक चीज़ को तोड़ दिया था। आइस लाइबा सहम गई। कांपते हाथों से उसने दरवाज़ा बचाया। अजाना रेहान, वो रोने लगी थी। मॉम, वो दौड़कर ऊपर आए थे। माँ ही दिल थामे खड़ी थी। आइस, दरवाज़ा खोलो। अरियान ने दरवाज़ा पीटा। मैं चाबी लेकर आता हूँ। अजान और अरियान समेत लाइबा के भी कदमों तले ज़मीन खिसक गई थी। आइस बचपन से ही एक मसले का शिकार था। उसे पैनिक अटैक्स बढ़ते थे और जब उस पर ये कैफियत तारी हो जाती तो अव्वल तो अपना आप खो देता और दूसरा उसकी नाक से खून बहने लगता था। उसकी ट्रीटमेंट अशर खुद करता था, तभी वह शर से क्लोज था। हैदर उस पर गुस्सा करता था, लेकिन उसे आज़ाद भी छोड़ा हुआ था क्योंकि वो नहीं चाहता था वो किसी बात को संजीदा ले और किसी तकलीफ का शिकार हो। तभी उसने फ़ौरन उसकी बात समझ ली और रियान ने भी बिना किसी एहतजाज के उसकी हामी भर ली थी। लेकिन घर वालों में जहाँ बड़े इस सब जानते थे, अबीर और अदा को इस बात की खबर नहीं थी, क्योंकि बचपन में जब ऐसा कुछ होता तब भी अदा आइस से सहम जाती, लेकिन उसके बाद कभी उसके सामने आइस की हालत नहीं हुई थी। तभी वो उसकी बीमारी से लाइम थी। आइस, दरवाज़ा खोलो। क्या हो गया तुम्हें? वो उठा उठा के चीज़ें फेंक रहा था। आवाज़ बाहर तक आ रही थी। हैदर जो घर से बाहर था, सलार, कबीर और जरिया के साथ, वो भी इन आवाज़ों पर अंदर आ गए। वो ऊपर पहुंचे थे फ़ौरन, जबकि अदा और साथ भी आ गए थे। घर में अजीबोगरीब आवाज़ें देखकर वो सहमी हुई नज़रों से देखने लगी। आइस, दरवाज़ा खोलो। क्या हुआ है? किसी ने कुछ कहा है? हैदर दरवाज़ा धाड़ धाड़ बजाया, लेकिन बेसुध। अज़ा ने जल्दी से चाबी लगा के दरवाज़ा खोला तो वो सब देखते रह गए। वो कमरे को खंडर बना चुका था और अब बेड पर सर पकड़े बैठा था। आइस, हैदर उसके जाने बढ़ा। हरियान, अजान, यहाँ तक कि सब उसके कमरे में थे। अदा को इन्हीं वजूहात की बिना पे बहुत बुरा लगता था। सब उससे मोहब्बत करते थे, उसके रूम में आते थे, उसे बिला वजह इज्जत देते थे, उससे ऐसी मोहब्बत करते थे कि किसी से ना की जाए।
हैदर ने आइस का चेहरा पकड़ा। उसकी नाक से खून बह रहा था। अजान अशर को कॉल करो। वो कुछ नहीं बोल रहा था, सर पकड़े बैठा था। रायबा ने आगे बढ़ के उसकी दवाई निकाली, मगर दवाई यहाँ नहीं थी। वो उन सबको झड़पता उठ गया और सुर्ख नजरों से वहां से बाहर निकलता कि सीढ़ियों पर गिरा था। और इतनी ऊंची सीढ़ियों से नीचे गिरते वो ऐन उसके कदमों में आकर गिरा। बस एक निगाह उठा के उसने उसकी जानिब देखा। अदा थरथरा रही थी। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे, जबकि घर में एक एहराम मिच गया था। आइस हैदर उन सब के लिए दुनिया का हसीन तरीन इंसान था, जो अदा जरिया की नफरत सह नहीं पा रहा था। वो चाहता था वो उससे उसी तरह मोहब्बत करे जिस तरह वो करता था। पागल सी, जुनूनी सी, खूनी सी।